बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद सलमान, आप देख रहे हैं MSY ऑफिशियल। आजकल एक नारा एक बार फिर बड़े ज़ोर शोर से चल रहा है कि कराची को अलग सूबा बनाया जाए। बिल्कुल बनाया जाए। जब पंजाब में पंजाबी रह सकते हैं, सराइकी में सराइकिस्तान का एक सूबा बनने की बुनियाद हो सकती है, पख्तूनख्वा में पख्तून रह सकते हैं, तो सिंध में कराची में उर्दू बोलने वालों का एक अलग सूबा भी होना चाहिए। और वो इस वक्त की वक्त ज़रूरत है, क्योंकि जब से 17-18 साल से सिंध हुकूमत ने कराची का जो हाल कर दिया है, उर्दू बोलने वालों के साथ जो लसानियत का सलूक किया जा रहा है, उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। कराची में 17-18 साल से पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने कोई तरक्याती काम नहीं किया, बल्कि जो 17-18 साल पहले उनको कराची मिला था, जिस हालत में मिला था, उसकी अबतर हालत कर दी है। और उसके बाद भी पीपल्स पार्टी का वतीरा ये है, उनके बयानात ये हैं कि जैसे उन्होंने कराची को पेरिस बना दिया है, कराची को न्यूजीलैंड से बेहतर शहर बना दिया है। जबकि असल हम ग्राउंड रियलिटी देखें तो इस वक्त कराची जो है दुनिया के बदतरीन शहरों में 4थे नंबर पर है। और इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं कि कराची भी वो वाहिद शहर है जो दुनिया के बदतरीन शहरों के साथ साथ दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली मंशियात इस्तेमाल करने वाला शहर भी है, जिसको पीपल्स पार्टी कभी ऑन नहीं करेगी। पीपल्स पार्टी सिर्फ बातें करेगी कि हमने कराची में सेहत का निज़ाम बड़ा बेहतरीन कर दिया, हमने सड़कें बना दी, सड़क के नाम पे सड़कें बना दी। जो एक शारा इन्होंने भुट्टो बनाई है, उसके नाम पे उन्होंने बहुत सारे काम कर दिए। मतलब पीपल्स पार्टी के 17-18 साल में सिर्फ एक काम था, वो भी शारा भुट्टो बनाना। अब आते हैं हम अगर सिंध को सूबा बनाने वाली बात के ऊपर, जिसपे MQM पाकिस्तान के मुतादिद रहनुमा मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ जलसों में मुख्तलिफ कॉर्नर मीटिंग्स में ये बात कहते आए हैं कि कराची को अलग सूबा बनाया जाए, कराची को अलग सूबा बनाया जाए। जिसमें मुस्तफ़ा कमाल ने भी कहा, डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, अरशद वोरा, आसिया इसहाक, और जो इनके आफाक अहमद साहब जो है महाजिर कौमी मंडी के चेयरमैन, उन्होंने भी कहा है। तहा जो हैं इनके, उन्होंने भी कहा है। अनीस कायम खानी साहब ने भी कहा है। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि कराची को अलग सूबा कैसे बनाया जाए। कराची अगर अलग सूबा बन भी जाता है, एक मिसाल के तौर पे, जो कि इस वक्त तो नामुमकिन आते हैं, 28वीं तरमीम के तहत कराची एक अलग सूबा नहीं बन सकता, क्योंकि उसके लिए उनको एक 2/3 मेजोरिटी की ज़रूरत है। उनको नेशनल असम्बली से भी उनको मंजूरी की ज़रूरत है, उन्हें सेनेट से भी मंजूरी की ज़रूरत है, जो कि हालात और मामलात MQM के इस काबिल नहीं है। ये समझ लें कि MQM इस काबिल नहीं है कि उसको एक अलग सूबा बनाया जाए। क्यों काबिल नहीं है, ये एक अहम सवाल है, और इस सवाल का जवाब खुद MQM वाले दे सकते हैं। वो इस सूरत में दे सकते हैं क्योंकि अगर इनको एक अलग सूबा दे भी दिया जाए MQM को, MQM के मुतालबे के ऊपर, MQM के इस बयान के ऊपर, MQM के इस नज़रिए के ऊपर, MQM के इस इशू की तरफ जो ये फिंगर आउट कर रहे हैं कि कराची के साथ इम्तियाजी सलूक हो रहा है, सिंध हुकूमत ने 17-18 साल में कराची के साथ कोई मतलब अच्छा काम नहीं किया, कराची की ऐसी की तैसी फेर दी है, और कराची कोटा जो ख़त्म कर दिया है। कराची का जो पढ़ा लिखा नौजवान है वो बेरोज़गार है, बाइकियाँ चला रहा है, फूड पांडा कर रहा है, और जो सिंध के जो लोग हैं, सिंध के जो मैट्रिक फेल, इंटर पास, फलाना ढिमकाना जो लोग हैं, वो 17-17, 18-18 ग्रेड की नौकरी पर है। अगर MQM के कहने पर एक मिसाल के तौर पर एक वो हो जाता है, एक मिसाल कायम हो जाती है, कोई जादू हो जाता है, और मतलब एक जो बड़े हैं मुल्क के, वो एक अलग सूबा दे भी दें, तो सूबा बनने के बाद क्या होगा? इसी तरीके से लड़ाई होगी, इसी तरीके से मामलात होंगे, एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगाए जाएंगे, एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी की जाएगी, एक दूसरे को भरी महफिल में कत्ल की धमकियाँ दी जाएंगी। मतलब MQM जब तक एक यूनिटी नहीं होगी, MQM के अंदर एक प्लेटफॉर्म के नीचे, एक झंडे के नीचे, एक बयानी के साथ कायम नहीं होंगे, तो उस वक्त तक ये कैसे मतलब अलग सूबा चला सकते हैं, ये अलग सूबे की बात कर सकते हैं, जब ये खुद एक नहीं है। मुस्तफ़ा कमाल साहब के जलसे देखें, उनके बयानात सुने, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के बयानात सुने, अनीस कायम खानी साहब के बयानात सुने, फारूक सत्तार साहब के बयानात सुने, आफाक अहमद साहब के बयान सुने। आफाक अहमद साहब ने चले जुड़ने की बात तो की, कम से कम जुड़ने की बात तो की, जबकि आफाक अहमद का एक अलग ग्रुप है, महाजिर कौमी मोमिन हकीकी के नाम से एक अलग उनकी तंजीम है, जो कि महाजिर नाम के ऊपर ही बनी है। और सबसे पहले जो MQM से मतलब अल्ताफ़ हुसैन साहब की इस जमात से इख्तलाफ करने वाली जमात ही वही थी। लेकिन उसके बावजूद आज तक देखने आफाक अहमद साहब ने, जब से शुरू के जो 90s के मामलात को हटाकर, जब से अल्ताफ़ हुसैन साहब को साइडलाइन किया है चाइना की MQM ने, उसके बाद से लेकर अब तक आफाक अहमद साहब ने जुड़ने की बात की है। आफाक अहमद ने
اپنے آخری جلسے میں جو ابھی انہوں نے لانڈی میں کیا تھا اس میں انہوں نے فیلڈ مارشل جناب عاصم منیر صاحب سے یہ درخواست کی ہے کہ جتنے لوگ جتنے جو سینئر رہنما ہیں مختلف پارٹیز کے، مولانا فضل الرحمان ہو گئے، اچکزئی ہو گئے یا دوسرے ہو گئے، ان سب کے ساتھ ڈائلاگ کیا جائے، ان سے بات کی جائے. کوئی غدار نہیں ہے، کوئی پاکستان کا دشمن نہیں ہے، کوئی پاکستان کے خلاف نہیں ہے. غصے میں آ کے جذبات میں آ کے کون نہیں کہہ دیتا. گھروں میں آپس میں بھائیوں میں لڑائی ہوتی ہے. کیا زرداری صاحب نے پاک فوج کے بارے میں نہیں کہا؟ کیا نواز شریف صاحب نے نہیں کیا؟ کیا مریم نواز صاحبہ نے نہیں کیا؟ کیا دوسرے رہنماؤں نے نہیں کہا؟ آج وہ بھی سیاست کر رہے ہیں. زرداری صاحب پریزیڈنٹ بنے ہوئے، نواز شریف صاحب جو ہے وہ ملک کے 3 دفعہ کے وزیر اعظم ہیں، جبکہ ان کی بیٹی اس نے بھی بہت کچھ کہا. عمران خان صاحب کی مثال زندہ ہے، انہوں نے تو پینٹیں اتارنے کی بات کی، بلکہ انہوں نے کی نہیں، انہوں نے کر کے بھی دکھایا. 9 مئی کا جو واقعہ اتنا بڑا انہوں نے پاکستان آرمی کے اوپر حملہ کیا، یہ ساری چیزیں ہیں. اس کے باوجود بھی عمران خان صاحب کو ایک بہترین قسم کا ریلیف ملا ہوا ہے. وہ ایک الگ بات ہے کہ ان کی پارٹی کا ایک الگ نیریٹو ہے کہ ملاقاتیں نہیں ہو رہی ہیں اور ان کے اذیت میں ہیں، قید تنہائی میں، یہ سب بکواس کی باتیں ہیں. وہ زندہ ہیں، بڑی بات ہے. اس حرکت کے بعد 9 مئی کے بعد عمران خان صاحب کو ریلیف ہی ملا ہوا ہے. اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے سافٹ کارنر ہی ہے. اب واپس آ جاتے ہیں ایم کیو ایم کے اوپر. ایم کیو ایم جب تک الگ صوبے کی بات اس وقت تک کرنی بیکار ہے جب تک یہ ایک نہیں ہوتے، متحد نہیں ہوتے، آپسی جھگڑوں کو نہیں بلاتے. یہ چیئرمین شپ کی لڑائی کے چکر میں ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریباں جب تک یہ نہیں چھوڑیں گے ایک دوسرے کا، جب تک یہ کچھ نہیں کر سکتے. یہ ساری بیان بازیاں ہیں. خالد مقبول صدیقی صاحب سندھ کے دورے پہ نکلے ہوئے ہیں، وہ ٹنڈو آدم میں، میر پور خاص میں، حیدرآباد میں، میر پور میں، مختلف جگہوں پہ جلسے کر رہے ہیں، اور ان کی ایک ہی باتیں ہیں کہ میں فلانا اور میں ڈمکانا، ہم نے یہ قربانی کی، ہم نے 22 اگست کر دیا. ارے 22 اگست کو تم نے کیا کر دیا یار؟ تم لوگوں نے اپنے پاؤں پہ کلاڑی مار دی 22 اگست کا واقعہ کر کے. دوسری جانب اگر ہم فاروق ستار صاحب کو دیکھیں، وہ اپنی ایک 1.5 اینٹ کی مسجد لے کر بیٹھے ہوئے. مصطفیٰ کمال صاحب وہ تو بس ان کا تو بس نہیں چلتا، وہ تو اپنے آپ میں عقل کل ہیں. ان کو یہ لگتا ہے کہ بس وہ جو کہہ رہے ہیں، وہ جو کر رہے ہیں وہی سب صحیح ہے. اگر مصطفیٰ کمال صاحب آپ وفاقی وزیر صحت ہیں، آپ کہتے ہیں اپنے آخری جلسے میں آپ نے کہا کہ وفاقی وزیر ایک بڑی ہوتا ہے اور وہ چاہے اس کے بعد وزیر اعظم بنتا ہے، وہ یہ کر دے وہ کر دے. اگر آپ کو کراچی کا صوبہ بنانے کا اتنا ہی شوق ہے، اتنا ہی درد ہے کراچی کے مسائل کا اور وسائل کا، تو بھائی جب یہ کراچی میں اتنا بڑا حادثہ ہوا، اتنا بڑا المیہ ہوا یہ ولیکا ہاسپٹل میں HIV والا، تو آپ نے اس پہ کوئی ایک بیان کیوں نہیں آیا؟ کم سے کم آپ کراچی والے کو ناطق آپ کر دیتے ایک بیان. آپ کم سے کم اپنے فیڈرل منسٹر کے ناطے ایک بیان جاری کر دیتے. آپ ایک وزٹ کرتے جگہ کا، آپ تو خود سے تو انکوائری کرتے. آپ اسی بیان کے اوپر کر دیتے کہ صوبائی وزیر صحت جو ہیں انہوں نے کوئی بیان کیوں نہیں دیا، وہ موقع پہ کیوں نہیں پہنچی. ان کی جگہ پر یہ کہ دوسرا وزیر، سینئر وزیر سعید غنی صاحب جو ہیں وہ کیوں بیانات دے رہے ہیں، وہ کیوں پریس کانفرنس کر رہے ہیں؟ آپ نے اس کے بارے میں کیوں کوئی بات نہیں کی؟ ایک جملہ، ایک پریس کانفرنس آپ کی نہیں آئی. مطلب اور آپ بات کرتے ہیں کراچی کو الگ صوبہ بنانے کی، کراچی کی نمائندگی کی، جبکہ اپنے جلسوں میں آپ لوگ اپنی باتیں سن لیں. ایک دوسرے کو آپ ننگا کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، بلکہ ننگا کرنے پہ کیا تلے ہوئے ہیں، آپ لوگوں نے تو ایک دوسرے کو ننگا کر دیا ہے. کراچی کا صوبہ اس وقت تک نہیں بن سکتا جب تک آپ متحد نہیں ہوتے، اور آپ لوگوں کا متحد ہونا ایسا ہے جیسے اونٹ کو رکشے میں بٹھانا.